लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो गई है। एक और ऑडियो लीक हुई है, एक्चुअली 2 ऑडियो लीक हुई हैं, लेकिन मैं आपको एक सुना सकता हूँ। और मुबैना तौर पे एलिजिडली ये ऑडियो है बुशरा इमरान खान और जुल्फी बुखारी की, और वो ऑडियो जो है बज़ाते खुद उसने बहुत नए सवालात को जन्म दे दिया। पहला, क्या ये वाकई ऑडियो सही है कि नहीं? क्या ये ऑडियो फैब्रिकेटेड है? क्या ये एडिटेड है? ये तो इनके तो जवाब वही दे सकते हैं जो इस ऑडियो के अंदर हैं, या फिर इसका अगर फोरेंसिक टेस्ट हो जो बज़ाहिर लगता है कि सही है। लेकिन वो है क्या, वो मैं आपको बताता हूँ। अभी मैं आपको अपने मेहमानों से आज इंट्रोड्यूस करा दूँ। मुझे आज अमेरिका से ज्वाइन किया है, वर्जीनिया से, जनाब फौजिया कसूरी साहिबा ने, और किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अकबर इस बाबर, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अब बच्चे बच्चे को अब इनका पता है कि इनकी लड़ाई, इनका जिहाद किस चीज़ के बारे में है। बट इससे पहले कि मैं दोनों से सवाल करूं, बुशरा इमरान खान और जुल्फी बुखारी की मुबैना जो ऑडियो लीक हुई है वो सुने। कोई आम चीज़ नहीं है, नेक बीवी मिलना बहुत मुश्किल है। मुझे तो आप भी कुछ आरज़ तो कर रहे हैं कि बेहतर हो, हम दोनों का कनेक्शन थोड़ा सा बेहतर हो। मैंने तो बहुत अर्ज तो नहीं की थी, लेकिन एक दफा कोशिश की थी, लेकिन फिर क्या करूं कुछ चीजें ऐसी होती हैं मैं खुद ही नहीं बोलना चाहती। तो वो जो कुछ ऐसी रूहें हैं जो यहाँ पे इस दुनिया में जिनका आपस में कनेक्शन है, उन्होंने मिलना ही मिलना था। लेकिन मुझे मैं कभी कभी बहुत ही लोनली फिर फील कर। लेकिन आपने कभी गौर किया कि फिर आप मेरे से इतने दूर क्यों? वो आपने तो मुझे दूर किया हुआ। हमेशा याद रखें क्या चीज अल्लाह को पसंद नहीं आती, पता? बेवफाई वो पसंद नहीं आती है। आपने सुनी, मेरे में हिम्मत नहीं है कि मैं पूरी की पूरी ऑडियो क्लिप आपको सुनाऊं, जो मेरे पास है इतना ही काफ़ी है। मकसद जो है वो किसी को पिन पॉइंट करना नहीं है, मकसद ये है बताना कि हम लोग प्रचार किस किस बात का करते हैं और हमारे अपने हरकत व सकनात क्या होती हैं। फौजिया कसूरी साहिबा, आई एम श्योर यू आर शॉक्ड एंड यू हैव नो वर्ड्स। एंड शॉक इज़ अ वेरी स्मॉल वर्ड। मेरी तो समझ में ही नहीं आया कि ये किस किस्म की गुफ्तगू हो रही है। ना ये पॉलिटिकल थी, ना इसमें कोई इकोनॉमिक दोनों की कुछ एसोसिएशन या कोई आपस की लेन देन का जिक्र था। कुछ बहुत ही वियर्ड किस्म की ये गुफ्तगू है, और इट्स वेरी स्ट्रेंज कि ये क्या कहना चाह रहे हैं एक दूसरे से, किस तन्हाई का जिक्र है, किस तरह दूर करना चाह रहे हैं। मेरी एक्चुअली समझ में नहीं आया ऑनेस्टली मुबशर, बिकॉज यही मैंने आपसे अभी क्लिप सुना है। आई एम एट अ लॉस ऑफ वर्ड्स, आई डोंट नो व्हाट टू से। मैं इसको जब ज़रा सुनूं तो पता चले कि क्या क्या है ये मामलात। आई मीन आई हैव नो आइडिया। इट्स ऑल सो स्लीजी, सो स्ट्रेंज। जितने ऑडियोज आए हैं अब तक, जितने लीक्स हुए हैं, बस शर्मिंदगी तो बहुत ही छोटा सा वर्ड है मुबशर। अल्लाह ताला हमारे ऊपर मुल्क पे रहम करे और हमें इस किस्म के लोगों से महफूज रखे। आमीन आमीन। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, आपको पता है मिसेस कसूरी के मुझे सच बोलने से मैं डरता नहीं हूं। मैं सच बोलता हूं, और इसीलिए काफ़ी लोग जो है मुझसे परेशान भी रहते हैं और करने की कोशिश करते हैं। फैक्ट ये है कि हर साल पाकिस्तान से हर साल को 2-2.25 लाख लोग हज करने जाते हैं, 2-2.5 करोड़ लोग उम्रा करके आते हैं हर साल। पता नहीं कितने सालों से ये इतनी लंबी तादाद चल रही है। और आप हमारे करतूत देखें, दूध में पानी भी हमने मिलाना, दवाइयों में मिलावट हमने करनी है, नाप तोल में गंद हमने करना है, बोल कर अपनी ज़ुबान से हमने फिरना है, झूठ हमने बोलना है, धोखा हमने देना है, रिश्वत हमने लेनी है, गलत काम हमने करनी है। मेरा मतलब है कि फिर अल्लाह ताला रहने भी नहीं देता ऐसी कौमों को। फौजिया बीबी, मैं बड़े अफसोस के साथ ये बात कर रहा हूँ। सही बात है, बिल्कुल सही कह रहे हैं मुबशर आप। आई कुडंट एग्री मोर विद यू। इट इज़ अ वेरी वेरी ट्रैजिक स्टेट ऑफ अफेयर्स। देखिए मुबशर, यहाँ जब कभी हमारे कुछ दोस्त कुछ कहते हैं, बाय द वे ये पर्सनली मेरे ऊपर भी बहुत अटैक्स आए हैं सोशल मीडिया से भी, और मुझे मैसेजेस भी लोग भेजते हैं कि क्या आपको नहीं पता था कि इस किस्म की गुफ्तगू होती थी, इस किस्म के मामलात थे चेयरमैन पीटीआई की तरफ से। तो मैं हमेशा ये कहना चाहती हूँ मुबशर
کہ دیکھیے جب تک وہ ایک سنگل انسان تھے, ان کی پرائیویٹ لائف, ایک حد تک آپ کی لائف پرائیویٹ ہوتی ہے, آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہمیں اس کا کوئی علم نہیں تھا. میں تو کم از کم, اور ہماری ویمن ونگ, جب تک میں ویمن ونگ کی صدر تھی, ہمیں تو ایکسیس نہیں تھا. ہم تو شاموں میں بنی گالا نہیں جاتے تھے, ہمیں نہیں معلوم ہوا کس قسم کی حرکتیں ہوتی تھیں. مگر اتنی خوفناک قسم کی گفتگو, اتنی مطلب گھری ہوئی ہر لحاظ سے, جو انسان, میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے مبشر, جب آدمی اکیلا ہوتا ہے نا, جب آپ اکیلے ہوتے ہیں بائی یور سیلف, اور آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا ہے, اس وقت جو آپ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کا کیریکٹر شو کرتا ہے, وہ ڈٹرمن کرتا ہے کہ آپ کس قسم کے انسان ہیں. بٹ اس پہ آگے چلتے ہیں, ریزنس تو اب کرتے ہیں, لیکن اکبر اس بابر آپ تو آج نہیں اٹھے, آپ تو کئی سال پہلے آپ کی آنکھیں کھل گئی تھیں, آپ اٹھے تھے, تب سے آپ جہاد کر رہے ہیں. ایک اور اللیجڈلی آڈیو لیک آئی تھی عمران خان کی اور ایک پی ٹی آئی کی رہنما عائلہ ملک کی, اور اس کے اوپر عمران خان نے آ کے بڑا کہا کہ جی دیکھیں یہ اس طرح کی آڈیوز ریلیز کر رہے ہیں جس سے نوجوان نسل خراب ہو رہی ہے. خیر اس پہ میں ڈیبیٹ نہیں کر رہا, لیکن ہیئر از دا پرسنل تھنگ. ایک تو ایک صاحب ہیں اکبر ایس بابر, انہوں نے بہت سال پہلے فارن فنڈنگ کیس میں کمپلین کرتے ہوئے کہا کہ جی 73 لاکھ روپیہ جو ہے وہ اس خاتون کو دیا گیا. آج میں آپ کے سامنے ایک چیز دکھاتا ہوں کہ اب یہ ذرا پچھلی جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھیں بٹوین عمران خان اینڈ عائلہ ملک, کہ 25 اپریل 2013 کو, میں اب صرف 2 مہینوں کا ریکارڈ آپ کو دے رہا ہوں, آگے پیچھے کا نہیں دے رہا, میں صرف 2 مہینوں کا ریکارڈ دے رہا ہوں. حبیب بینک سے سی ڈی اے سیوک سینٹر برانچ سے اکاؤنٹ نمبر جو ہے 050279010512K03QF, اس سے ایک چیک نمبر ایشو ہوتا ہے 99121938 عائلہ ملک صاحبہ کے لیے, اور اس کے بعد مئی 2 کو, مئی 13 کو, 9 میں 2013, مئی 10 کو 2013 اینڈ 20 میں 2013. یہ میرے پاس پوری چیکس کی یعنی ڈیٹیلز موجود ہیں, ریکارڈز موجود ہیں, میں آپ کی اسکرین پہ بھی دکھا سکتا ہوں, اور کہ وہاں پہ گئے اور وہ کیش ہوئے. اب یہ پی ٹی آئی کے فنڈ سے گئے تھے, اور جب آپ کی پرسنل آڈیو لیک ہوتی ہے کسی کے ساتھ اور یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ پارٹی فنڈز جو ہیں سفن اوے کرتے رہے ہیں اس شخص کو فار نو رائم اور ریزن اپیرنٹلی, اور آپ نے اس کی کوئی کسی کو جسٹیفیکیشن نہیں دی ہے, کہیں پہ ووچر سائن نہیں ہوئے ہیں, کہیں پہ اس کا ایکسٹرنل آڈٹ نہیں ہوا, نہ کوئی انٹرنل آڈٹ کی رپورٹ آئی ہے, تو ہاؤ کین آئی سیپریٹ یور پرسنل کیریکٹر فرام یور پبلک پرسونا مسٹر اکبر ایس بابر؟ دیٹ از مائی کوشچن. ہم 4 سال اسکروٹنی کمیٹی میں, فرام مارچ 2018 جب یہ اسکروٹنی کمیٹی بنی تو اسٹیٹ بینک سے ڈاکومنٹس آئے, تو ہم ان سے ڈاکومنٹس مانگتے تھے, ہمیں نہیں دیتے تھے. ظاہر ہے وہ ڈیلینگ ٹیکٹکس تھے, وہ سارا میں ایک جگہ اور بھی بتا چکا ہوں کہ بڑا پریشر تھا. اٹ واز مینیجڈ, دا ہول کیس ہیز بین مینیجڈ. تو فائنلی اپریل 2022 میں ہمیں یہ 21 میں ہمیں موقع دیا گیا کہ آپ 2 فائنینشیل ایکسپرٹس کے ذریعے ان کے جو ڈاکومنٹس ہیں اسٹیٹ بینک کے جو آئے ہیں اس کو آپ اسکروٹنی کر سکتے ہیں. ہمارے جو آڈیٹرز گئے تو آپ یہ جو پیج جس کو آپ پڑھ رہے ہیں اس کے نیچے آپ دیکھیں گے 2 انیشلز ہیں, یہ 2 انیشلز ان آڈیٹرز کے ہیں. اچھا وہ جب گئے تو ان کو پھر رکاوٹیں کھڑی کی گئی, سیل فون فوٹو کاپی نہیں کر سکتے, یہاں سے لے جا نہیں سکتے, تو وہ مینولی سارا کرتے تھے, شام کو جا کے اپلوڈ کرتے تھے, اگلے دن آ کے کراس ویریفائی کرتے تھے. میں ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں which فوزیہ قصوری would know by heart right now, کہ فرنٹ رنر فار پریزیڈینشیل US پریزیڈینشیل کیمپین گیری ہارٹ نے موک کیا ایک دفعہ پریس کو, اور اس نے کہا کہ if you find a skeleton on me, show it to me and I'll withdraw my name from the race. تو گیری ہارٹ کی, اور اس وقت کی ایک ماڈل تھی ڈونا رائس کی, اور گیری ہارٹ کی ایک تصویر آئی ایک بوٹ کے اوپر which was not یعنی according to the family values of the US population at that time. تو گیری ہارٹ نے withdraw کر لیا اپنا نام, حالانکہ وہ فرنٹ رنر تھا, so much so for western ethics and American ethics, ان میں اتنا تھا. But coming back to our ethics, فوزیہ قصوری, you are on record for saying once کہ مجھے نہیں سمجھ آتا عائلہ ملک کو میں کیا اس کی خدمت ہے پی ٹی آئی کے لیے. تو now do you understand کہ کیا خدمات ہیں ان کی؟
मुबशर देखिए 2013 में जब मैं अपनी यूएस सिटीजनशिप सरेंडर कर चुकी थी और पीटीआई का पहला इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो रहा था, मुझे उस इलेक्शन से डिस्क्वालीफाई किया हामिद खान साहब ने, जो मुझे लोगों ने बताया कि ऑब्वियसली वो तो कैसे ये कर सकते थे, इमरान खान के कहने पे हुआ होगा। उस वक्त तो मैं इतनी ब्लाइंड फॉलोअर थी खान साहब की कि मैं कभी तसव्वुर नहीं कर सकती थी कि वो इतना बड़ा मेरे साथ हाथ कर सकते हैं, बिकॉज इतनी डिसऑनेस्टी। बट आई अंडरस्टैंड नाउ, I understood then also possibly, but suspicion था। आप ये देखिए आयला मलिक उस वक्त नई नई पार्टी में आई थी, उनको तो कोई लोग ठीक से जानते भी नहीं थे, और जब वो आई थी तो उसके खिलाफ रिजेंटमेंट भी काफ़ी था पार्टी के अंदर। और मैं एक कंटेंडर थी, मैं तो एक फाउंडिंग मेंबर हूँ पार्टी की, और मैं इतने प्राइड से उस इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहती थी कि हमारी पार्टी का पहला इलेक्शन हो रहा है। मुझे डिस्क्वालीफाई इसलिए किया गया कि आयला मलिक को इलेक्शन जीतने का मौका मिल सके, और उनके साथ बाकायदा साइन किया था वो जो वहाँ के हैं, वो लंबे बालों वाले जो हैं, दैट टॉल पर्सन, व्हाट्स हिज नेम, गंडापुर साहब, अली अमीन गंडापुर। जी जी जी, उनको इनके साथ लगाया था, और वो इनको लिए फिर रहे थे पूरे कैंप के अंदर जब हमारा इलेक्शन हो रहा था और लोगों से इनके लिए वोट्स मांग रहे थे। वो तो सब अब सेटअप था, आई नो। जब रिजर्व सीट्स की लिस्ट बनी है और खान साहब ने मुझसे ये कहा था कि तुम नंबर 1 हो रिजर्व सीट पे, मैं नंबर 4 थी। इट वाज नॉट अबाउट द रिजर्व सीट मुबशर। अगर मुझे सीटें चाहिए होती तो मैं इतने साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ गलियों में धक्के खाते हुए ना फिरती। मैं उन लोगों में से हूँ, अकबर बाबर और हम जैसे बहुत से लोग उस टाइम के साथ ही हैं, इस मूवमेंट के, इस तहरीक के, जबकि तहरीक के पास प्रॉपर स्पीकर सिस्टम भी नहीं होता था, हमारे पास स्टेज भी नहीं होता था, और हम धक्के खाते थे पार्टी का मैसेज लेके। तो इट वाज नॉट अबाउट द सीट, इट वाज अबाउट द प्रिंसिपल। तो अब ऑब्वियसली आइडिया तो सबको था कि क्या हो रहा है, क्योंकि खान साहब तो उनकी फेक डिग्री को भी डिफेंड कर रहे थे। मुझे याद है आपने भी उस जमाने में बहुत से हमने ही एक्सपोज किया था उनकी और सुमेरा दोनों की डिग्रीज को, जो रशिया से आई थी। बल्कि एक बहुत मज़े की बात है कि एक रमज़ान के ज़माने के अंदर एक इफ्तार हो रही थी, हमारे एक मेंबर हैं उनके फार्म पे शख्शाद में, तो वहाँ हम सब बैठे हुए थे, एक टेबल के ऊपर जो है टेबल थी, और मीडिया बहुत था। तो किसी ने मीडिया में से खान साहब से पूछा कि आप ये बताइए, उस वक्त इनके ऊपर केस चल रहा था आयला मलिक साहिबा के ऊपर, तो उन्होंने इनसे पूछा कि आप बताइए खान साहब ये इनकी फेक डिग्री है या सही है। तो खान साहब ने कहा मसला ये है कि इनकी बीए की डिग्री सही है, इनकी जो एफए की डिग्री थी उसमें कुछ मसला है। तो मुबशर सारा मीडिया वाले हंसने लगे। हम सब जो टेबल पे बैठे हुए थे, ऑल ऑफ अस एट दैट टेबल, वी आल्सो लुक्ड एट ईच अदर एंड स्माइल बिकॉज व्हाट अ स्टेटमेंट टू मेक। तो उन्होंने तो हर लिहाज से डिफेंड किया, और अब ऑब्वियसली जाहिर हो गया है। देखिए मुबशर, मैं बहुत क्विकली एक बात कहना चाहती हूँ। पर्सनल लाइफ हर इंसान की होती है, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन के अंदर हो, मगर जो पब्लिक लीडर्स होते हैं, जो पब्लिक के अंदर मोरालिटी की लेक्चर्स देते हैं, जो पब्लिक के अंदर फैमिली वैल्यूज़ की बात करते हैं, ऑनेस्टी की बात करते हैं, और हमारे मुल्क में तो मज़हब को भी इस्तेमाल करते हैं अपने एजेंडा को प्रमोट करने के लिए, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि जो वो बातें कर रहे हैं वो उनकी पर्सनल कॉन्डक्ट जो है लाइफ के अंदर उसमें नजर आए। अगर कोई इंसान फैमिली वैल्यूज की बात करता है तो उसकी पर्सनल लाइफ में नजर आना चाहिए कि उसने अपनी फैमिली को इंटैक्ट रखने के लिए, उसने अपनी फैमिली की इज्जत के लिए, उसने वो काम किए हैं, उसने वो कुर्बानियां दी हैं जिससे कि उसकी फैमिली की इज्जत बनी रहे, जिसमें नजर आए कि वो मुश्किल में था मगर उसने ये कुर्बानी दी, चाहे वो औरत हो चाहे मर्द हो। ये कह देना कि नहीं जी ये अलग एक लाइफ है और इसको हमारी पर्सनल लाइफ को टच ना करो, कैसे ना टच करो। इवन जो वेस्टर्न डेमोक्रेसीज हैं आप इसमें देखते हैं, यहाँ तो प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन को इम्पीच कर दिया था और इम्पीचमेंट की प्रोसेस शुरू हो गई थी। ही नेवर रिकवर्ड फ्रॉम दैट। बट द पॉइंट इज कि बहुत ज़रूरी है कि आपकी जो पर्सनल कॉन्डक्ट है ज़िंदगी का वो ऐसा हो जो आप एक रोल मॉडल नज़र आए, नॉट ये कि नहीं हम तकरीरें जो हैं जलसे जो है उनमें। बट अभी बड़ी इंपॉर्टेंट बात अकबर साहब ने की थी। अकबर साहब आपने कहा था कि और बड़े लीडर्स हैं जिनको इस तरह से पेमेंट्स गई थी, कौन कौन है? मुझे अभी सर 10 याद नहीं है, मेरा ख्याल एक नाम तो उसमें कुछ पेमेंट्स इनके नाम पे भी गई थी, असद उमर के, वो भी डॉक्यूमेंटेड है क्योंकि ये ऑडिटर्स ने डॉक्यूमेंट किया था। इसके अलावा और भी नाम होंगे। लेट्स ट्राई एंड थिंक ऑफ सम मोर नेम्स। एक तो असद उमर हो गए जिनको पैसे गए, और कौन है?
لیکن we have a lot of time, we have a lot of time, I can extend the program. میں یہ mid breaks ختم کر دوں گا, commercial breaks ختم کر دوں گا. Just think, the camera is on you. The point is مبشر دیکھیے, the point is کہ they should be held accountable. عمران خان should be held accountable. یہ سارا اس واسطے ہے کہ جس طرح ابھی فوزیہ نے کہا very rightly so, کہ جب آپ ایک سٹانس لیتے ہیں, ایک ہائی مورل پیڈسٹل پہ اپنے آپ کو پلیس کرتے ہیں, then you should live up to those principles. اگر آپ if you can't live up, میرا تو یہی تھا, میں تو جب 2011 میں میرے سامنے فیکٹس آئے اور فائنینشیل یہ بنگلنگ اور ریئل اسٹیٹ, مطلب ریئل اسٹیٹ کی ایک اسکیم تھی بنی گالا کے نیچے, اس کو میں نے ڈاکیومنٹ کیا, پلاٹ نمبر 1 عمران, پھر عارف الوی, پھر دوسرے تیسرے چوتھے, آئی کنفرنٹڈ دیم. میری ای میلز عمران خان کے ساتھ ہیں اگست 2011 کی. آئی کنفرنٹڈ عارف الوی. عارف الوی نے بھی, کیا وہ بھی بینیفیشری ہیں پارٹی فنڈ کے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا, مجھے جو فیکٹس پتہ ہیں وہ یہ پتہ ہے کہ ایک ریئل اسٹیٹ اسکیم تھی جس میں ان کے پاس ان کے نام کا بھی ایک پلاٹ تھا. میں نے اس کو فون کال کیا, میں نے کہا آپ لوگ سارے یہ ایک جوائنٹ ایک کیا ریئل اسٹیٹ کا یہ کر رہے ہیں, اس میں آپ لوگ سارے انوالوڈ ہیں. میں نے کہا دس از کانفلکٹ آف انٹرسٹ. ہاؤ کین دا ٹاپ لیڈرشپ بی انوالوڈ ان فائنینشیل ریلیشن شپ جس میں یہ ریئل اسٹیٹ کا کام ہو رہا ہے؟ تو مجھے ابھی تک یاد ہے, میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ الوی مجھے کہتا ہے کہ اکبر مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, میرا پلاٹ بکوا دے, and so and so forth. اور لوگ تھے یہاں سے. you see this is the principle جس میں میں نے اسٹینڈ لیا. اب آپ جو بات کر رہے ہیں جو انڈیویجول کیریکٹر کی اور لائف سٹائل کی اور وغیرہ وغیرہ, وہ تو ہے اپنی جگہ پہ, لیکن میں نے تو اسی وقت پکڑ لیا. میں نے کہا کہ جب آپ نکلے ہیں احتساب کرنے, آپ نکلے ہیں انصاف کرنے, آپ نکلے ہیں ٹرانسپیرنسی کے پیچھے, آپ نکلے ہیں اکاؤنٹیبلٹی کے پیچھے, اگر آپ خود اس قسم کے کاموں میں انوالوڈ ہیں آپس میں, تو how can you do it to the others? یہ وہ ڈائکوٹمی تھی جس میں نے سٹینڈ لیا. میں نے کہا یہ منافقت ہے, میں نے کہا یہ اس ملک سے دھوکہ ہونے جا رہا ہے. This is where I stood up. I am also a witness to one thing کہ عمران خان نے اپنے ہاتھ سے پورا ڈاکیومنٹ لکھ کر فوزیہ قصوری کو یہ دیا تھا کہ آئی ایم گیونگ یو اے سیٹ اور نمبر 1 کی, اور یہ وہ آج بھی ریٹن ڈاکیومنٹ مجھے نہیں پتا فوزیہ نے کیوں نہیں پبلک کی. Why haven't you made that public, Mrs. Kasuri? Mubashir, I have not made it public. I still have it, and it is in his own handwriting. Verbally تو خان صاحب نے بہت کچھ کہا, مگر یہ سب تو ہوا تھا 2013 میں. اینڈ پلیز نو مبشر کہ 2013 کے بعد میں 2018 5 سال تک عمران خان کے ساتھ رہی ہوں, اور میں نے پوری طریقے سے جس طرح میں پارٹی کو سپورٹ کر سکتی تھی میں نے اپنے دل سے کیا, بیکاز آئی واز ناٹ دیئر فار اے سیٹ. مجھے انصاف چاہیے تھا. میں کبھی ڈسکوالیفائی نہیں ہوئی ہوں مبشر, نہ کبھی کالج میں. میں نے تو اپنے کالج میں الیکشنز لڑے. آئی واز آلویز الحمدللہ گڈ اسٹوڈنٹ. یہ میرے لیے ایک اسٹگما تھا کہ مجھے ایک پارٹی الیکشن سے ڈسکوالیفائی کیا, اور خان صاحب نے مجھ سے کہا, ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ کہا کہ تمہارے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے اور میں تمہیں انصاف دلواؤں گا, میں تمہیں ان لوگوں کو یہ غلط ہوا ہے. بات ہو رہی تھی آج ایک مبینہ آڈیو لیک کی, زلفی اور بشرا عمران خان کی, ان کے درمیان کی ایک آڈیو لیک ہے. وہ کس قسم کی راز و نیاز کی گفتگو ہو رہی ہے, یو آر دا جج آف دیٹ.